बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप खैर खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डॉक्टर तारिक महमूद। दोस्तों, क्वेश्चन किया गया कि हमको छोटा पेशाब यूरिन बहुत ज़्यादा आता है, हमने अपना शुगर टेस्ट भी करवा लिया है, वो भी नॉर्मल है। प्लीज़ हमको बताएं कि इसकी क्या वजूहत है, छोटा पेशाब क्यों ज़्यादा आता है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ओवर एक्टिव ब्लैडर यानी ज़रूरत से ज़्यादा मुतहर्रिक मसाना, या उन लोगों के बारे में जिनको छोटा पेशाब बहुत ज़्यादा आता है, बार बार जिनको बाथरूम में जाना पड़ता है। उसकी क्या अलामात हैं, क्या वजूहात हैं, या आप उसका क्या इलाज कर सकते हैं। दोस्तों, जो ब्लैडर है वो मसाने को कहते हैं। ब्लैडर जो हमारा है वो स्टोरेज का काम करता है, यानी छोटा जो पेशाब है हमारा मसाने के अंदर इकट्ठा होता है। जो नॉर्मल कैपेसिटी है ब्लैडर की वो 450 सीसी है तकरीबन। ये डिपेंड करता है कैपेसिटी का कि ब्लैडर का साइज़ क्या है, कम और ज़्यादा हो सकता है। दोस्तों, जब 200 सीसी तकरीबन जो है यूरिन इकट्ठा होता है ब्लैडर में, तो आपको एक मैसेज आता है, ब्रेन को मैसेज आता है कि यूरिन ब्लैडर में इकट्ठा हो गया है। तो आप वक्ती तौर पर उसको इग्नोर कर देते हो, अपना काम करना शुरू कर देते हो। जब तकरीबन जो है वो 400 सीसी ब्लैडर में यूरिन इकट्ठा हो जाता है तो आपको डिस्कम्फर्ट फील होता है। आपके जो पेल्विक मसल हैं वो स्ट्रेच होते हैं और आपको फील होता है कि अभी आपको यूरिन आया है। आप बाथरूम में जाते हैं, यूरिन कर देते हैं। ये एक नॉर्मल अमल है। जो नॉर्मल सेहतमंद तंदुरुस्त इंसान है वो तकरीबन 6 से 8 मरतबा यूरिन करता है। और 400 सीसी जब यूरिन इकट्ठा हो ब्लैडर, तभी आपको यूरिन के लिए जाना चाहिए। और यूरिन करने का तरीकाकार यह है कि आप बैठकर रिलैक्स होकर यूरिन करें, और हमारा इस्लाम भी यही कहता है कि यूरिन को हमेशा छोटा पेशाब बैठ कर करना चाहिए। दोस्तों, अब बात करते हैं जो ओवर एक्टिव ब्लैडर वाले पेशेंट हैं, जिनको बहुत ज़्यादा पेशाब आता है, जिनको बार बार बाथरूम में जाना पड़ता है, हर 10 मिनट बाद कई दफ़ा जाना पड़ता है। उनकी क्या वजूहात हैं, क्या सिम्टम्स हैं। दोस्तों, जो ओवर एक्टिव ब्लैडर वाले पेशेंट होते हैं उनके जहन में ऐसा होता है कि अगर वो यूरिन नहीं करेंगे तो उनका यूरिन निकल जाएगा। वो 8 से 10, कई दफ़ा 10 से 12 मरतबा यूरिन के लिए जाते हैं, बल्कि उनको कई दफ़ा रात को भी यूरिन के लिए 3 से 4 मरतबा उठना पड़ता है। दोस्तों, उनके जहन में ये होता है कि अगर वो राइट टाइम, उसी टाइम पर अगर यूरिन के लिए ना गए तो उनका यूरिन जो है वो निकल जाएगा। और कई दफ़ा ऐसा होता है कि यूरिन निकल भी जाता है, क्योंकि उन्होंने अपने जो मसाने को, ब्लैडर को इस चीज़ के ऊपर ट्रेन कर दिया है कि अगर वो जो ही उनको मैसेज आता है, अगर वो ना गए तो उनका यूरिन निकल जाएगा। बेसिकली तो ये फॉल्स मैसेज होता है, पर जो ओवर एक्टिव ब्लैडर वाले पेशेंट हैं उन्होंने अपने मसाने को उस चीज़ के ऊपर ट्रेन कर दिया है। दोस्तों, आज मैं आपको कुछ ऐसी टेक्निक्स बताऊंगा, अगर आपका ब्लैडर जो है वो आपको फॉल्स मैसेज दे रहा है ब्रेन को कि आपको यूरिन है और आपको भागना पड़ता है बाथरूम की तरफ, तो आप कौन सी टेक्निक्स करके उस फॉल्स मैसेज को वापस भेज सकते हैं, या एक होम रेमेडी बताऊंगा ताकि वो आप इस्तेमाल करके अगर वाकई थोड़ा बहुत प्रॉब्लम भी है तो आप बिल्कुल ठीक हो सकते हैं। दोस्तों, वीडियो के मज़ीद आगे जाने से पहले मैं आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट करूंगा, स्पेशली अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें ताकि ये मालूमात सब दोस्तों तक पहुंच सके। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं फॉल्स मैसेज की। जो ओवर एक्टिव ब्लैडर के पेशेंट हैं उनको एक फॉल्स मैसेज आता है कि यूरिन जो है वो ब्लैडर में इकट्ठा हो गया, ब्रेन में मैसेज आता है। अगर वो उस टाइम अपने मसल को, जो पेल्विक मसल है, उनको स्ट्रेच करें, सेम ऐसा करें जैसे वो छोटे पेशाब को रोक रहे हैं। ये 10 से 20 सेकंड अगर ये अमल करें तो उनका यूरिन जो है वो जैसे रोक लें, ऐसे करें तो वो जो फॉल्स मैसेज है वो चला जाएगा। दोस्तों, उसके साथ साथ अगर उनको महसूस हो कि ब्रेन में मैसेज आया है कि यूरिन इकट्ठा हो गया है ब्लैडर में, तो वो किसी सख्त जगह, हार्ड सरफेस वाली चेयर पर बैठकर अपनी लेग्स को ऐसे क्रॉस कर लें, तो भी अगर फॉल्स मैसेज हुआ तो वो चला जाएगा। इसके साथ साथ अगर उनको महसूस हो कि उनको यूरिन इकट्ठा हो रहा है ब्लैडर में, तो फॉल्स मैसेज है, तो वो ऐसे अपने माइंड को कूल करें और लॉन्ग ब्रीथ लें। लॉन्ग ब्रीथ लेने से ये होगा कि उनका जो वो फॉल्स मैसेज है वो चला जाएगा। दोस्तों, उसके साथ साथ अब आप अपने मसाने को, अपने ब्लैडर को ट्रेन कर रहे हैं लॉन्ग ब्रेक के लिए, ताकि आपको बार बार यूरिन ना आए।
تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنی مائنڈ کو، سوچ کو وقتی طور پر بدل دینا ہے جب آپ کو فالس میسج آئے. فار ایگزامپل آپ کا برین آپ کو کہہ رہا ہے کہ یورین کے لیے جانا ہے، آپ نے برین کو کوئی اور کام دے دینا ہے. آپ نے ایسے سوچنا ہے، برین میں میسج آیا ہوا ہے کہ جی آپ کو یورین آیا ہے، آپ نے مائنڈ میں ایسے سوچنا ہے نو، آپ نے کاؤنٹنگ شروع کر دینی ہے. فار ایگزامپل آپ نے کاؤنٹنگ شروع کرنی ہے 100 99 98 97، یعنی کہ اب آپ نے برین کو دوسرا کام دے دیا، آپ کا ٹوٹل جو ہے مائنڈ کاؤنٹنگ پہ چلا جائے گا. تو اس سے یہ ہوگا کہ جو فالس میسج ہے وہ چلا جائے گا. دوستو یہ ٹیکنیکس جو ہے وہ کرنے سے آپ بہت زیادہ اپنے آپ کو ٹھیک کر سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ پرابلم ہے، شروع میں ہو سکتا ہے آپ کو پرابلم ہو، آپ کے مائنڈ میں یہ بات آئے کہ اگر میں ایسا کروں تو ہو سکتا ہے میرا یورین نکل جائے، پر آپ یہ چیز ذہن میں رکھیں کہ آپ اپنے جو بلیڈر ہے اس کو ٹرین کر رہے ہیں. وقتی طور پر اگر تھوڑا سا مسئلہ ہوتا بھی ہے، 3 سے 4 ہفتوں بعد آپ اپنے مثانے کو ٹرین کر لیں گے اور یہ جو بار بار آپ کو یورین آتا ہے یہ آپ ٹھیک کر سکتے ہیں. دوستو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک ہوم ریمیڈی بتانے لگا ہوں، بہت ہی ایزی، بہت ہی سمپل اور بہت ہی مطلب زیادہ ایکسپینسو نہیں ہے. اگر آپ یو اے ای گلف میں ہیں تو زیادہ سے زیادہ 10 سے 15 درہم میں آپ جو ہے یہ 4 چیزیں پرچیز کر کے اپنا اس بیماری کا علاج کر سکتے ہیں، اوور ایکٹیو بلیڈر کا. اس میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ السی اور کلونجی 50 گرام لے لینی ہے، اور ساتھ آپ نے میتھی دانہ اور ساتھ اجوائن یہ 100 گرام لے لینی ہے. یعنی 4 چیزیں ہیں. ان 4 چیزوں کا آپ نے پاؤڈر بنا لینا ہے. یہ آپ کھانا کھانے کے تقریباً 1 گھنٹے بعد پانی کے ساتھ آپ استعمال کریں، آدھی چمچ چائے والی روزانہ. اگر آپ کو یہ واقعی کوئی مسئلہ ہوا تو یہ بھی ٹھیک کر دے گا. دوستو اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ محسوس کرتے ہیں کہ آپ یہ ٹیکنیکس بھی کر رہے ہیں اور ساتھ یہ جو ہوم ریمیڈی ہے یہ بھی استعمال کر رہے ہیں، تب بھی آپ کا مسئلہ ٹھیک نہیں ہو رہا، تو اس صورت میں پھر آپ کو جو ہے کسی اچھے نیفرالوجسٹ کو چیک کرانا چاہیے. نیفرالوجسٹ جو ہے وہ آپ کو کچھ میڈیسن دیتے ہیں. وہ میڈیسن جو ہے آپ کے پیلوک مسل کو ریلیکس کرتی ہیں، سلو ڈاؤن کرتی ہیں، اس سے آپ کو یہ مسئلہ وقتی طور پہ ٹھیک ہو جاتا ہے. پر ان میڈیسن کا کچھ سائیڈ ایفیکٹس بھی ہیں. کچھ لوگوں کو اس سے کانسٹیپیشن ہو جاتی ہے، گلا خشک ہو جاتا ہے یا کنفیوژن پیدا ہو جاتی ہے. دوستو اس کے ساتھ ساتھ جو پیشنٹ جو ہے وہ گیسٹرک کے ہیں، جن کو گیس وغیرہ ایسیڈیٹی ہوتی ہے، ان کو یہ میڈیسن نہیں دیتے. دوستو میں امید کرتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں کرنے سے آپ جو ہے ٹیکنیکس یا جو ہوم ریمیڈی اپنے بلیڈر کو کنٹرول کر سکتے ہیں. اور کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ نے اپنے بلیڈر کو اپنے کنٹرول میں رکھنا ہے، نہ کہ بلیڈر یا برین آپ کو آرڈر دے کہ یہ کام کرنا ہے. آپ نے اس کو ایسا ٹرین کرنا ہے کہ جب آپ چاہیں تو جب آپ کا بلیڈر فل ہو، 100% آپ کو ریئل میسج آئے تب ہی آپ یورین کے لیے جائیں. یعنی فالس میسج کے ساتھ آپ باتھ روم کی طرف نہ بھاگیں. دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگے گی. ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک کریں، دوستوں تک شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. آپ کا بہت شکریہ.